बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद बारिक। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो बयान है अज़ीज़, जो आज का बयान है वो हजूर की पैदाइश और हजूर के हज़रत हलीमा सादिया की गोद में जाने तक का वाक़या है। और ये बयान करना है कि हजूर की आमद से लेकर हज़रत हलीमा सादिया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अपनी गोद में लेती हैं तो क्या बयान करती हैं। एक दुबली पतली सवारी पर एक खतून अपने बच्चे को लिए खरामा खरामा आ रही है। इसका खामद इस मरियल सी ऊँटनी की मुहार पकड़े चला आ रहा है, जबकि इस काफ़िले के दूसरे अफराद चाक चुबंद और ताबाना ऊँटों पर सवार हो आगे आगे मक्का के करीब पहुँचते हैं। सब अपने अपने खैमे नस्ब करते हैं। आखिर मरियल और कमज़ोर ऊँटनी भी पहुँच जाती है। वो भी अपना खैमा गाड़ते हैं। ये सब बनु साद के मर्द और ख़वातीन हैं जो मक्का में शीरख्वार बच्चों की तलाश में आए हैं। इस दौर में मक्का के अशराफ ख़ानदान अपने शीरख्वार बच्चों को खुली फ़जा में पलने और परवान चढ़ने के लिए इन ख़वातीन के हवाले कर देते थे। इन देहाती लोगों को इसके एवज़ माल व सवाब रकम मिल जाती थी, जिससे इनकी गुजर बसर अच्छी हो जाती थी। सबसे आखिर में कमज़ोर सवारी पर आने वाली खतून हज़रत हलीमा सादिया थी और उनके साथ उनके खामद हारिस थे। उनकी ऊँटनी दूध देती है, लेकिन दुबली पतली होने की वजह से दूध बहुत कम है, जो उनके बच्चे अब्दुल्ला का पेट भी नहीं भर सकता, क्योंकि ऊँटनी का अपना बच्चा भी अभी दूध पीता था। आज ये ख़ानदान भी अपनी किस्मत आजमाने मक्का आया था। हज़रत आमना बीबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लख्ते जिगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3-4 रोज़ तक अपनी वालदा का दूध पिया। इस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप के खून से बंदगी और माँ के दूध से अमानत की सफ़ात पाई। माँ के दूध के बाद आपने अपने चचा अबू लहब की लोंडी सोबिया का दूध पिया। इस वक्त उनका बेटा मसरूफ़ भी आपका दूध शरीक भाई था। सोबिया ने अबू लहब को अब्दुल्ला के बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशखबरी सुनाई तो उसने सोबिया को आज़ाद कर दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़िबल हज़रत हमजा ने भी सोबिया का दूध पिया था। इनके अलावा अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला ने उम्मे अल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला के पहले शोहर और अब्दुल्ला बिन जहाश अम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब के भाई और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीजाद भाई भी आप के दूध शरीक भाई थे। इस तरह हज़रत सोबिया इन तमाम सहाब की रज़ाई माँ थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान होने के बाद भी हज़रत सोबिया से बहुत मोहब्बत से पेश आते थे। हजरत जब पेशवा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला से हुआ तो उस वक़्त भी सोबिया हाजिर हुआ करती थी। जहाँ तक कि हिजरत के बाद भी पेशवा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको तहाइफ और अरसाल फरमाते थे। बाज़ रवायत में हज़रत सोबिया के बारे में ये भी आया है कि हज़रत खदीजा ने ख्वाहिश जाहिर की कि सोबिया को अबू लहब से ख़रीद कर आज़ाद कर दें, मगर अबू लहब ने इनकार कर दिया था, मगर बाद में खुद ही आज़ाद कर दिया। 7 हिजरी फ़तह खैबर के बाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोबिया की वफ़ात की खबर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बेटे मसरूफ़ का हाल दरियाफ़त फरमाया, जिसने आपके साथ दूध पिया था, मगर मालूम हुआ वो भी वफ़ात पा गए हैं। उनका दुनिया में कोई बाकी नहीं है। बनु साद बिन बकर की ख़वातीन मक्का के मुख्तलिफ़ घरानों में नौमलूद बच्चों को हासिल करने के लिए गईं। इनमें से कुछ अब्दुल मुत्तलिब के घर भी पहुँची, मगर वो इब्ने अब्दुल्ला को ले जाने से इसलिए कतराती थी कि बच्चा यतीम है, इस घर से क्या मिलेगा। इन्हें तो बच्चे के बाप ही से तवक्को होती है कि वो इससे बहुत कुछ लेकर जाएंगे, उससे बहुत कुछ लेकर जाएंगे।
وہ اس سے بہت کچھ لے کر جائے گی۔ عبدالمطلب اگرچہ قریش کے سردار تھے لیکن خانہ کعبہ کی خدمت ان کے سپرد تھی۔ وہ طواف اور حج کے لیے آنے والے لوگوں کی دیکھ بھال کرتے تھے، بہت سخی اور فراخ دل تھے۔ پھر گھر کا خرچ بھی تھا، اس لیے ان کے پاس بھی اتنا کچھ نہ بچتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ دے سکیں۔ اس لیے ان عورتوں نے دوسرے گھروں سے بچے لینے کی کوشش کی۔ پہل حلیمہ سعدیہ بھی آئیں مگر اس نے در یتیم کو حاصل کرنے کی طرف خاص توجہ نہ دی۔ پہل حلیمہ سعدیہ بھی آئی مگر اس نے در یتیم کو حاصل کرنے کی طرف خاص توجہ نہ دی، لیکن جب اسے اور کسی امیر گھر کا بچہ نہ ملا اور دوسری خواتین بچے لے کر واپس جانے لگی تو اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب شہر میں ایسا کوئی نومولود بچہ نہیں ہے جس کا باپ زندہ ہو، اور اب بچہ لیے بغیر واپس جانا بہتر نہیں ہے۔ تو اس کے خامد حارث نے کہا کہ اس یتیم بچے کو لے لو، اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں برکت دے گا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ عبدالمطلب کے گھر گئیں۔ آمنہ کا لال چارپائی پر لیٹا سو رہا تھا، پیشانی چمک رہی تھی۔ حلیمہ نے دیکھا تو فریفتاً ہو گئی، اتنا حسین اور جمیل بچہ اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ محبت نے کشش پیدا کر دی، دل میں جوش پیدا ہوا، بچے کی طرف لپکی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سفید کپڑے میں لپیٹے ہوئے تھے جبکہ سبز رنگ کا ریشمی بچھونا تھا، چاروں جانب خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ حضرت حلیمہ سعدیہ اور قریب ہو گئی، آپ کے سینے پر ہاتھ رکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرمایا اور دونوں آنکھیں کھول دیں۔ حلیمہ تو قربان ہوتی جا رہی تھی، دوسری جانب حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ بھی دیکھ رہی تھی۔ حلیمہ نے پیشانی پر بوسہ دیا اور بچے کو اٹھا لیا اور وہیں گود میں لے کر بیٹھ گئی، دائیں چھاتی بچے کے منہ میں دے دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد حلیمہ نے بائیں چھاتی کا دودھ پلانا چاہا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ نہ لگایا۔ یوں ظاہر ہوا کہ بچہ اپنے حصے کا دودھ پینا چاہتا ہے اور دوسرے حصے کے دودھ کو اپنے شریک بھائی کا حصہ سمجھتا ہے۔ حلیمہ تو حیران تھی کہ اس کی چھاتی میں اتنا دودھ کہاں سے آ گیا، یہ بچے کی برکت کا غائب تھا۔ حضرت بی بی آمنہ یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ آپ نے دائیہ سے کہا، اے مہربان انا یہ بڑی شان والا بچہ ہے، اس کی پیدائش پر میں نے بہت سی باتوں کا مشاہدہ کیا ہے، پھر سب کچھ بتا دیا اور یہ بھی فرمایا کہ برابر 3 روز سے مجھے کوئی کہہ رہا ہے کہ قبیلہ بنی سعد میں ابو ذؤیب کی اولاد سے دودھ پلانا۔ حضرت حلیمہ فوراً بول اٹھی، میں ابو ذؤیب کی بیٹی ہوں، میرے باپ کا نام عبداللہ بن حارث ہے اور کنیت ابو ذئب ہے اور میرے شوہر کا نام حارث ہے، ہم بنو سعد کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ حلیمہ سعدی نے اب جانے کی تیاری کی۔ آمنہ نے اپنے جگر گوشے کے ماتھے کو چوما، ممتا کا احساس زندہ ہو گیا۔ جدائی کا ایک تیر سینے میں لگا، آنکھیں بھیگ گئیں۔ اس ایک جدائی کے غم نے پہلی جدائی کے دکھ کو پھر ہرا کر دیا۔ ادھر عبدالمطلب آگے بڑھے، پوتے کو چوما اور محبت سے رخصت کیا۔ حلیمہ نے بچے کو لے کر دروازے پر پہنچی تو حضرت عبدالمطلب نے کہا، حلیمہ یتیم سمجھ کر دیکھ بھال میں کمی نہ کرنا، خدا کی قسم قریش میں اتنا خوش قسمت بچہ آج تک پیدا نہیں ہوا، ایک دن ایسا آئے گا ساری دنیا اس کی تعریف کرے گی۔ حلیمہ نے کہا، جا شیخ مجھ پر بھروسہ رکھو، میں عبداللہ کے بیٹے کے کان تک گرم نہ ہونے دوں گی، خود گیلی جگہ لیٹوں گی اور اسے سکھی اور آرام جگہ سلاؤں گی۔ حلیمہ خوشی خوشی قدم اٹھاتی ہوئی دروازے سے باہر چلی گئی، آہستہ آہستہ خرامہ سوچوں میں ڈوبی ہوئی مگر چہرے پر خوشی کے آثار۔ آخر اپنے خیمے میں پہنچی تو دیکھا انتظار کر رہا تھا، حارث انتظار کر رہا تھا۔ یہ رات مکہ کے نواح میں گزاری۔ رات کے وقت حارث اپنی اونٹنی کو چارہ دینے کے لیے اٹھے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اونٹنی کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہیں۔ وہ خوشی سے باغ ہو گئے۔ کہا، یہ حالت کہ دودھ کی کمی، کہاں یہ عالم کے تھن چھلک رہے تھے، دودھ دھوا گیا، سب نے سیر ہو کر پیا۔ حارث کہنے لگا، حلیمہ کتنے خوش قسمت ہیں، ہم بچہ بے حد برکت والا ہے، ہم کتنے خوش قسمت ہیں، بچہ بے حد برکت والا ہے۔ صبح کا نور پھیلنے کی تیاری کر رہا تھا کہ قافلہ بھی واپس کوچ کرنے کے لیے سامان باندھنے لگا۔ حلیمہ بھی جاگ اٹھی تھی، کیا دیکھتی ہے کہ ایک سبز پوش شخص بچے کے سرانے کھڑا ہے۔
उसने अपने आप को मतवज्जा करने की कोशिश की तो हारिस ने खामोश रहने का इशारा किया और कहा कि इसका जिक्र किसी से ना करना, अल्लाह ताला खुद इस बच्चे की हिफाजत कर रहा है। काफ़िले वाले संभल चुके थे और अपनी सवारियां तैयार करके रवाना हो रहे थे। हलीमा और हारिस ने भी अपनी सवारी तैयार की और खुशी खुशी रवाना हुए। हलीमा और ऊँटनी पर बैठी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखे जा रही थी, फिर पेशानी चूम लेती। अब ये सुस्त कदम सवारी हवा से बातें कर रही थी, तेज तेज चल रही थी, जैसे उसको जवानी की ताकत मिल गई हो। वही सवारी जो मक्का को आते हुए सबसे पीछे चल रही थी, अब काफ़िले के आगे भागी जा रही थी। काफ़िले की दूसरी ख़वातीन हैरान थी कि वही जानवर जो मरियल सा था बड़ी मुश्किल से कदम उठाता था, अब कैसे डग भर रहा है। हलीमा कहती, हाँ ये वही जानवर है, मगर अब इस पर सवारी बड़ी अजमत वाली है, बड़ी बरकतों वाला है। रास्ते की फ़जाएँ गुनगुना रही थी, दरख्तों की टहनियाँ झुक झुक कर मुबारकबाद दे रही थीं और हलीमा बेहद सुरीली और मुतरन्नम आवाज़ में मोहम्मद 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहमद अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गीत गा रही थी। आखिर बन्नू हवाजन की बस्ती आ गई। बस्ती वालों ने इस सवारी को झूम झूम कर चलते देखा तो हैरान रह गए। बस्ती की औरतें भी सवारी की तेज़ रफ्तारी पर तअज्जुब कर रही थी कि एक खतून ने तो दरवाजे से झांकते हुए कहा, हलीमा तू जहाँ से मरियल सवारी पर गई थी इससे तो चला नहीं जाता था। दुबली पतली फाकों की मारी हुई, अब ये बरकर रफ्तार हो गई है, इसे तो पर लग गए हैं, उड़ी जा रही है, जवान होगी या क्या माजरा है। हलीमा मुस्कराकर जवाब दे रही थी, बहन ये सब कुछ इस बच्चे की बरकत है। खुदा हमारी किस्मत बदल देगा, कबीले की किस्मत बदल देगा, बस्ती की किस्मत बदल देगा, बल्कि इलाके का मुकद्दर संवार देगा। हलीमा ने अपने घर के दरवाजे पर पहुंच गई थी। हारिस ने ऊँटनी को बिठाया। अब इब्ने अब्दुल्ला को बड़ी एहतियात से उतारा। हलीमा की बेटी शीमा भागती हुई आई, नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर मुस्कुराने लगी, फिर पेशानी चूम ली, अपनी वालदा से पकड़कर अपनी गोद में उठा लिया। घर में रौनक आ गई। एक बकरी थी, उसके थनों में भी दूध उतर आया। आमना के लाडले और अब्दुल्ला के यतीम की बरकतें घर में उजाला करने लगी। खुशियाँ ही खुशियाँ, परेशानियाँ दूर हो गईं। लोगों में इसके चर्चे होने लगे। बनु साद के लोग जो खुशहाली से परेशान थे, जिनकी फसलें पानी ना मिलने की वजह से जल रही थीं, सुबह के वक़्त अपने खेतों में पहुँचे तो क्या देखते हैं, सूखे खेत सरसब्ज हो गए थे, बाग व बहार बन गए थे। दरख्तों ने नई नई कोंपलें निकाल ली थी। रात बारिश हो गई थी और चारों जानब सब्जा लहलहा रहा था। इलाके में शादाबी के आसार नमूदार हो गए थे। हलीमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश पर खुसूसी तवज्जो देती रही, वक्त पर दूध पिलाती। अब ये बच्चा उसकी ज़िंदगी में इस तरह दाखिल हो गया था कि उसे उसके सिवा कुछ अच्छा नहीं लगता था। उसकी मामूली बेकरारी भी उसे देखी न जाती थी। शीमा बच्चे को झूला जलाती, लाड और प्यार से उठाए उठाए फिरती। हलीमा के घर के 6 अफराद थे। शोहर का नाम हारिस, मोहम्मद के दूर शरीक भाई का नाम अब्दुल्ला और 3 बेटियां अनीसा, हज़ैफ़ा और जदामा, जिसका लक़ब शीमा था। शीमा आपकी देखभाल में माँ का हाथ बटाती थी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अब उनकी उम्मीदों का सहारा, आँखों का तारा था। सारा घर खुशी का गहवारा था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा सादिया के यहाँ परवरिश पाते रहे। हलीमा कहती है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी दूध पीते बच्चे थे तो उस वक़्त भी अपने आप को दूसरे बच्चों की तरह गंदा ना करते थे, बल्कि वक़्त पर ज़रूरियात से फ़ारिग होते थे। आपका बदन हमेशा पाक साफ़ रहता था। आप अपनी बालिदगी में भी आप बच्चों से मुख्तलिफ थे। बड़ी तेज़ी से आपका जिस्म मुबारक नशो नुमा पा रहा था। जब आप पाँव चलने लगे तो ज़्यादातर शीमा आपके साथ खेलती थी, छेड़छाड़ करती थी। एक मर्तबा शीमा ने आपको तंग किया तो आपने उसके कंधे पर इतना ज़ोर से काटा कि कंधे पर निशान पड़ गया। माशाअल्लाह।
متعصب یہودی بھی اس بات سے آگاہ تھے کہ ایک نبی آنے والا ہے۔ انہیں خوف رہتا تھا کہ کہیں نبوت بنی اسرائیل سے بنی اسماعیل میں نہ چلی جائے۔ وہ اس طاق میں رہتے تھے کہ وہ نبی جو یتیم ہوگا کہیں ملے تو اسے قتل کر دیا جائے۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہے کہ ابھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو سعد میں آئے چند جوم ہی گزرے تھے کہ ان کی بستی اور ارد گرد کے لوگوں میں آپ کی برکتوں کے چرچے ہونے لگے۔ یہودیوں کا ایک چھوٹا سا قافلہ اسی بستی میں سے گزرا۔ حلیمہ سعدیہ اس وقت بچے کو لیے اپنے گھر سے باہر کھڑی تھی۔ یہودیوں نے بچے کے نورانی چہرے کو دیکھا تو بچے کے متعلق دریافت کرنے لگے۔ حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی۔ ایک یہودی یہ سن کر دوسرے سے کہنے لگا کہ اس بچے کو قتل کر دیا جائے۔ اسی صنع میں ایک اور یہودی نے حلیمہ سے پوچھا، کیا اس بچے کا باپ زندہ ہے؟ حلیمہ سعدیہ ان کے اس استفسار پر ڈر گئی۔ اتنی دیر میں حارث بھی گھر سے باہر آ گئے تو حلیمہ نے کہا، یہ اس بچے کے باپ ہیں اور میں اس کی ماں ہوں۔ یہودیوں نے کہا کہ اگر یہ یتیم ہوتا تو پھر یہ ہم سے نہ بچ سکتا۔ ہماری کتابوں میں آنے والے نبی کی نشانی یہ ہے کہ اس کے سر پر باپ کا سایہ نہ ہوگا۔ حلیمہ بیان کرتی ہے کہ ایک مرتبہ ہم عکاظ میں گئے جہاں میلہ لگا ہوا تھا۔ ایک کاہن کی نظر آپ پر پڑی تو وہ زور زور سے پکارنے اور دھاڑنے لگا، اس بچے کو قتل کر دو، اسے مار ڈالو، یہ بڑا ہو کر تم سب کو مٹا ڈالے گا۔ حلیمہ یہ سنتے ہی فوراً وہاں سے کھسک گئیں اور ہجوم میں ادھر ادھر گھومتی فوراً واپس آ گئیں۔ وقت گزرتا رہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب آہستہ آہستہ چلنے لگے تھے۔ 2 سال تک حلیمہ سعدیہ آپ کو دودھ پلاتی رہی۔ اب دودھ چھڑانے کا وقت آ گیا تھا، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیر خواری کی اس حد کو عبور کر لیا۔ آپ جسمانی لحاظ سے اپنے ہم عمر بچوں سے توانا اور صحت مند تھے۔ قد میں بھی دوسرے بچوں سے اونچے تھے اور یوں محسوس ہوتے تھے جیسے آپ کی عمر 4 سال ہو۔ حلیمہ محبت اور احتیاط سے آپ کی پرورش میں مصروف رہی۔ اب 2 سال کے بعد بچے کو اس کی ماں کے حوالے کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ امانت کو لوٹانے کی گھڑی آ گئی تھی۔ جی تو نہ چاہتا تھا کہ اتنی خیر و برکت والی ہستی کو اپنے آپ سے جدا کر دیا جائے۔ اس سے تو حلیمہ کا گلشن سدا بہار تھا، پھول کھلتے تھے اور رحمتوں کی بارش ہوتی تھی۔ حلیمہ سعدیہ آپ کو لے کر مکہ میں آمنہ کی خدمت میں جا حاضر ہوئی۔ ماں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ ایک طویل جدائی کے بعد لختے جگر آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ ممتا جذبات سے لبریز ہوگی، بے ساختہ اور بار بار کلیجے سے لگا کر چومنے لگی۔ دل کی کلی کھل اٹھی، سارا گھر مہک اٹھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے اپنی امی کی آغوش میں آرام و عافیت محسوس کرنے لگے۔ ماں کی محبت میں کس قدر مٹھاس ہے، شہد کی طرح لبوں پر بوسے، پیشانی پر بوسے، آغوش مادر کی محبت اور عزت، یہ سب باتیں صاحب اولاد ہی سمجھ سکتے ہیں۔ اتنے میں سردار قریش حضرت عبد المطلب بھی آ پہنچے۔ پوتے کو دیکھا، گود میں اٹھا لیا، بار بار چوما۔ ابن عبداللہ کو دیکھ کر اپنا پیارا بیٹا عبداللہ یاد آ گیا۔ کچھ دل گیر ہوئے، بولے آج حضرت عبداللہ ہوتے تو اپنے لاڈلے کو دیکھ کر کتنا خوش ہوتے۔ گھر میں خوشیاں ناچنے لگیں۔ اب اگلا حصہ جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم بیان کریں گے، جہاں پہ اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو خوش رکھے۔ اللہ تعالیٰ ساری امت مسلمہ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد کی خوشی میں آسانیاں بھی پیدا فرمائے۔ ساری امت مسلمہ پہ، ساری مخلوق خدا کو اللہ خوش بھی رکھے، اللہ تعالیٰ شاد باد بھی رکھے۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی